मोमिन इकराम सलाम अलैकुम। सबसे पहले आप तमाम हज़रात को इस जश्न का बरकत की मुबारकबाद पेश करता हूँ और आप तमाम हज़रात की जानिब से इस जश्न के हकीकी वारिस यानी इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की खिदमत में इस जश्न की मुबारकबाद पेश करता हूँ। गुजारिश है, मोहतरम ज़फ़र आज़मी साहब मौजूद हैं, इस पर तशरीफ़ लें और हाँ कुर्सी हटा दें तो जो शोरा बैठ जाएंगे, जो कुछ आपके मेहमान शोरा हैं। आ जाएगा, अच्छा लगेगा। मौलाना शहनशाह मिर्ज़ा पुरी साहब से गुजारिश है इस पर तशरीफ़ लें। रज़ी बिस्वानी साहब तशरीफ़ ला चुके हैं, सलीम बल्लामपुरी साहब तशरीफ़ ला चुके हैं, मौलाना शम्स तबरेज़ साहब तशरीफ़ ला चुके हैं, जनाब मौलाना शम्स तबरेज़ साहब तशरीफ़ ला चुके हैं, जनाब सज्जाद हलौरी साहब तशरीफ़ ला चुके हैं और शोरा इकराम तशरीफ़ ला चुके हैं। आप लोगों से गुजारिश है थोड़ा आगे तशरीफ़ लें तो एक सुकून मिल जाए हमारे कल्ब को। हमारी मोहतरम शख्सियत, मोहतरम तरीन शख्सियत, जिनके लिए जिनके ज़िंदगी में मेरे लिए बहुत कुछ है, इसलिए कि शेरी ज़िंदगी का सफ़र तय कर पाना बग़ैर ज़फ़र आज़मी साहब के मेरे जैसे हक़ीर इंसान के लिए नामुमकिन था। कदम कदम पे मदद करते रहे और कदम कदम पे सहारा देते रहे। आज तशरीफ़ फरमा है, हमारे सामने मौजूद हैं। बग़ैर इनके सहारे के कुछ लोग ऐसे होते हैं ज़िंदगी में जिनका सहारा ऐसा होता है कि जैसे उनके बगैर सफ़र नहीं हो सकता ज़िंदगी का। तशरीफ़ फरमा है। भैया थोड़ा थोड़ा करीब आ जाइए। मैं कुछ नहीं बोलूँगा, जो कुछ बोलूँगा शेर पे बोलूँगा, शेर के अलावा जो लोग खड़े हैं लोग भी अंदर आ जाए। आप ही लोगों के लिए फ़र्ज़ बिछाया गया है, जितनी देर चाहेंगे उतनी देर महफिल होगी, मगर सब लोग उतनी देर सुने कायदे से। जनाब मोहतरम अजीज़ आज़मी साहब गुजारिश है इस पर तशरीफ़ ले आए। मैं जहाँ से जो शहनशाह भाई ने पढ़ा था वहीं से शुरू करता हूँ, है ना, जहाँ से शहनशाह भाई ने शुरू किया था वहीं से शुरू करता हूँ कि उतरा है जिसके दर पे सितारा वो कौन है, जिसको अलम रसूल ने बख्शा वो कौन है, तलवारों में जो चैन से सोया वो कौन है, जो जंगों से कभी भी न भागा वो कौन है। यूं असबहर नबी खुदा के वली में है, कुल अंबिया की शान अकेले अली में है। खुशबू अगर ना हो तो वो कागज का फूल है, हुब्बे अली बगैर इबादत फजूल है। जन्नत बिना अली के मुसलमान की भूल है, सबने सुना है साफ ये कौले रसूल है। जो भी अली के इश्क से दामन बताएगा, काबे में भी मरा तो जहन्नम में जाएगा, काबे में भी मरा तो जहन्नम में जाएगा। मुझे पढ़ना कुछ और है मगर मैंने कहा यहीं से शुरू कर दूं। काबे में भी मरा तो जहन्नम में जाएगा, काबे में भी मरा तो जहन्नम में जाएगा, काबे में भी मरा तो तारीख कायनात का उन्वान है अली। यहीं से ये मुसद्दर शुरू हुआ था। तारीख कायनात का उन्वान है अली, रोज़े अज़ल में मरकज़ ऐलान है अली, कुरान नबी तो हाफिज़ कुरान है अली, अल्लाह के वजूद का ऐलान है अली, अल्लाह के वजूद का ऐलान है अली। लेकर आलम जो हक़ की हिदायत में आ गया, दीने खुदा का नाम ज़माने में जा गया। भरना मुझे कुछ और है। लेकर अलम जो हक़ की हिदायत में आ गया। कासिम जरवली साहब के कुछ मिसरे पढ़ना चाहता हूँ। देखिए, जब आजमगढ़, मुबारकपुर और अकबरपुर के इलाके में जब महफिलें होती हैं, बिल्कुल लखनऊ है, मगर जब इन इलाकों में महफिलें होती हैं तो शेर सुनाने का दिल करता है। हमारे कौम के लीडर और आने वाले दौर के एक नायाब नगीना तशरीफ़ फरमा है जनाब नायाब साहब, जो कौम के लिए बहुत कुछ करते रहते हैं और हौसला भी है कि कौम के लिए कुछ किया जाए, और जिसके अंदर जज्बात होते हैं तारीफ वही लिखा करते हैं। मैं 2-3 शेर पढ़ता हूँ कासिम जरवली साहब के। मेरे सामने पढ़ा लिखा मजमा है, मुझे यकीन हो जाएगा कि मुझे सतही शेर पढ़ना है कि मेयारी शेर पढ़ना है। सरकार ज़फ़र आज़मी साहब बैठे हैं और शोरा इकराम बैठे हैं, देखेंगे मुझे यहीं से यकीन होगा कि मुझे सतही शेर पढ़ना है कि मेयारी शेर पढ़ना है। कि मशकीज़ा जो देखा तो मुनज़्ज़म हुई मौजें, जोड़े भाई तो पढ़ो कि मशकीज़ा जो देखा तो मुनज़्ज़म हुई मौजें, अब्बास के दीदार को परचम हुई मौजें। मशकीज़ा जो देखा तो मुनज़्ज़म हुई मौजें। अब यहीं से मुझे यकीन होगा कि कैसा शेर सुनना चाहते हैं। मशकीज़ा जो देखा तो मुनज़्ज़म हुई मौजें, अब्बास के परचम, अब्बास के दीदार को परचम हुई मौजें। तो पानी बखले फूल फरहरे की हवा से, साहिल पर सजा चांद तो शबनम हुई
ایسا ہی آ جائیں بھیا آپ لوگ بھی آ جائیں اندر آ جائیں یہ فرش آپ لوگوں کے لیے بچھایا گیا اندر آ جائیں اگر کسی کوئی شرعی قباحت ہے تو اس کی بات الگ ہے انہوں نے تو باقاعدہ فرش آپ کے لیے بچھایا گیا ہے اور مومنین سن رہے ہیں دور دراز سے آپ لوگ آئے ہوئے ہیں مشکیزہ جو دیکھا جڑے رہیے گا اب قافیے دیکھیے گا ظفر بھائی کیا کیا اساتذہ نے کام کیے ہیں شاعری میں کیا کیا کام کیے ہیں اساتذہ نے ہے نا وہ قافیے دیکھیے گا اور اچھا لگ رہا ہے کہ ایسے شعر سنے جا رہے ہیں تو سکون ہو رہا دل کو مشکیزہ جو دیکھا تو منظم ہوئی موجیں مشکیزہ جو دیکھا تو منظم ہوئی موجیں عباس کے دیدار کو پرچم ہوئی موجیں پانی میں کھلے پھول پھرہرے کی ہوا سے ساحل میں سجا چاند تو شبنم ہوئی موجیں عباس کے شانوں پہ جو بکھری ہوئی دیکھی ان زلفوں کی تقلید میں ریشم ہوئی موجیں عباس کے زلفوں پہ عباس کے شانوں پہ جو بکھری ہوئی دیکھی ان زلفوں کی تقلید میں ریشم ہوئی موجیں ارے عباس کے پیکر میں تھی وہ تشنہ دہانی ہونٹوں کی تپش دیکھ کے نیلم ہوئی موجیں دو تین قافیے پڑھنا ہے ظفر بھائی کاظم جرولی دو تین قافیے پڑھنا ہے ہاں بچوں ٹھیک ہے ایسے ہی وہ بھی داد دے رہے ہیں اپنے حساب سے مشکیزہ جو دیکھا تو منظم ہوئی موجیں خدا جانے کس منزل پہ ہوں گے ہم لوگ کہ مشکیزہ جو دیکھا تو منظم ہوئی موجیں مشکیزہ جو دیکھا تو منظم ہوئی موجیں عباس کے دیدار کو پرچم ہوئی موجیں پانی میں کھلے پھول پھرہرے کی ہوا سے مشکیزہ جو دیکھا تو منظم ہوئی موجیں عباس کے دیدار کو پرچم ہوئی موجیں پانی میں کھلے پھول پھرہرے کی ہوا سے شعر پڑھ رہا ہوں اور اس منقبت کا سب سے بہترین شعر کہ مشکیزہ جو دیکھا تو منظم ہوئی موجیں مشکیزہ جو دیکھا تو منظم ہوئی موجیں عباس کے دیدار کو پرچم ہوئی موجیں پانی میں کھلے پھول پھرہرے کی ہوا سے ساحل میں سجا چاند تو شبنم ہوئی موجیں ارے جو چلو تک آئی وہ بنی زینت کوثر جو پاؤں کے نیچے تھی وہ زمزم ہوئی موجیں جو چلو تک آئی وہ بنی زینت کوثر جو چلو تک آئی اب یہ ایسے شاعری کو سننے کی ملتی بھی نہیں تھا اس پر جو چلو تک آئی وہ بنی زینت کوثر جو پاؤں کے نیچے تھی جو پاؤں کے نیچے تھی جو پاؤں کے نیچے تھی وہ زمزم ہوئی موجیں اور سقائے سکینہ نے نظر نہر سے پھیرا ایک آن میں تصویر محرم ہوئی موجیں اب یہ جو ہے ایک شعر ہے پانی میں جب لہریں اٹھتی ہیں تو ایسے سب بنتی ہیں نا ظفر بھائی ایسے سب بنتی ہیں اب یہ سب شاعری بہت مشکل سے سننے ملتی ہے ڈائس پر میں نے ایک اور یہ طریقہ نکالا کہ نوجوانوں کو یہ سب شعر سناتے رہوں ہاں داد کا ملے کوئی بات نہیں والی داد میں لے سکتا ہوں مگر نوجوانوں میں اس طریقے کہ ہمارے اساتذہ کیا کام کرتے ہیں پانی میں لہریں اٹھتی ہیں اب اس کو دیکھیے گا یہ شعر اس کے بعد ایک آخری شعر اس کے بعد تمام کسی شاعر کو آواز دیتا ہوں شہنشاہ بھائی مشکیزہ جو دیکھا تو منظم ہوئی موجیں عباس کے دیدار کو پرچم ہوئی موجیں پانی پر کھلے پھول جڑے ہیں نا بھائی پانی پر کھلے پھول پھرہرے کی ہوا سے ساحل پر سجا چاند تو شبنم ہوئی موجیں عباس دلاور کی ثنا ہونٹوں تک آئی کچھ مسلے ابوذر کئی میسم ہوئی موجیں عباس دلاور بھیا جڑے عباس دلاور کی ثنا ہونٹوں تک آئی کچھ یہ شعر قربان کر دیا میں نے عباس دلاور کی ثنا ہونٹوں تک آئی کچھ مسلے ابوذر کئی میسم ہوئی موجیں عباس کا شانوں پہ جو بکھری ہوئی دیکھی ان زلفوں کی